मूसलाधार बारिश हो रही थी। वो अपने कमरे में बैठा जल थल देख रहा था। बाहर बहुत बड़ा लॉन था जिसमें 2 दरख्त थे। उनके सब्ज़ पत्ते बारिश में निहार रहे थे। उसको महसूस हुआ कि वो पानी की इस यूरिश से खुश होकर नाच रहे हैं। उधर टेलीफोन का एक खंभा गड़ा था। उसके फ्लैट के ऐन सामने ये भी बड़ा मसरूर नज़र आता था, हालांकि इसकी मुसरत की कोई वजह मालूम नहीं होती थी। इस बेजान शय को भला क्या मसरूर होना था, लेकिन तनवीर ने, जो कि बहुत मगमूम था, यही महसूस किया उसके आसपास जो भी शय है खुशी से नाच गा रही है। सावन गुज़र चुका था और बारान रहमत नहीं हुई थी। लोगों ने मस्जिद में इकट्ठे होकर दुआएं मांगी, मगर कोई नतीजा बरामद ना हुआ। बादल आते और जाते रहे, मगर उनके थनों से पानी का एक कतरा भी ना टपका। आखिर एक दिन अचानक काले काले बादल आसमान पर घिर आए और छाजों पानी बरसने लगा। तनवीर को बादलों और बारिशों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसकी ज़िंदगी चटियल मैदान बन चुकी थी जिसके मुंह में पानी का एक कतरा भी किसी ने ना टपकाया हो। 2 बरस पहले उसने एक लड़की जिसका नाम सुरैया था मोहब्बत करना शुरू की, मगर यकतरफा मोहब्बत थी। सुरैया ने उसे दरख्वार इतना ही न समझा। सावन के दिन थे, बारिश हो रही थी। वो अपनी कोठी से बाहर निकला, जांगिया पहन कर के नहाए और बारिश का लुत्फ़ उठाए। आम बाल्टी में बड़े थे। वो अकेला बैठा उन्हें चूस रहा था कि अचानक उसे चीखें और कह के सुनाई दिए। उसने देखा कि साथ वाली कोठी के लान में 2 लड़कियां बारिश में नहा रही हैं और खुशी में शोर मचा रही हैं। उसकी कोठी और साथ वाली कोठी के दरमियान सिर्फ एक झाड़ियों की दीवार हायल थी। तनवीर उठा, आम का रस चूसते हुए वो बाड़ के पास गया और गौर से उन दोनों लड़कियों को देखा। दोनों महीन मलमल के कुर्ते पहने थीं जो उनके बदन के साथ चिपके हुए थे। शलवार चूँकि लट्ठे की थीं, इसलिए तनवीर उनके बदन के निचले हिस्से के सही खदोखाल का पता ना चल सका। उसने पहले किसी औरत को ऐसी नज़रों से कभी नहीं देखा था जैसा कि उस रोज़ जबकि बारिश हो रही थी। उसने उन दोनों लड़कियों को देखा। देर तक वो उनको देखता रहा जो बारिश में भीग भीग कर खुशी के नारे बुलंद कर रही थीं। तनवीर ने उनको पहले कभी नहीं देखा था, इसलिए वो तबअन कुछ इस किस्म का लड़का था कि वो किसी लड़की को बुरी नज़रों से देखना गुनाह समझता था। मगर उसने पहली रोज़ बड़ी ललचाई नज़रों से उनको देखा ही नहीं, बल्कि उनके गीले बदन में अंगारा बनकर बरमे की तरह छेद करता रहा। तनवीर की उम्र उस वक्त 20 बरस के करीब होगी। ना तजर्बाकार था। ज़िंदगी में उसने पहली मर्तबा जवान लड़कियों के शबाब को गीली मलमल में लिपटे देखा तो उसने यूँ महसूस किया कि उसके खून में चिंगारियाँ दौड़ रही हैं। उसने उन लड़कियों में से एक को मुंतखब करना चाहा। देर तक वो गौर करता रहा। एक लड़की बड़ी शरीर थी, दूसरी इससे कम। उसने सोचा शरीर अच्छी रहेगी जो उसकी शरारतों का सबक दे सके। ये शरीर लड़की खूबसूरत थी। उसके बदन के अज़ा बहुत मुनासिब थे। बारिश में निहाती जल परी मालूम होती थी। थोड़ी देर के लिए तनवीर शायर बन गया। उसने कभी इस तौर पर नहीं सोचा था, लेकिन इस लड़की ने, जिसका कुर्ता दूसरी के मुकाबले में बहुत ज़्यादा महीन था, उसको ऐसे ऐसे शेर याद करा दिए जिनको अरसा हुआ भूल चुका था। उसके अलावा रेडियो पर सुने हुए फिल्मी गानों की धुनें भी उसके कानों में गूंजने लगीं और उसने बाढ़ के पीछे ये महसूस करना शुरू किया कि वो अशोक कुमार है, दलीप कुमार है। फिर उसे कामनी कौशल और नलनी जीवंत का ख्याल आया, मगर उसने जब उस लड़की की तरफ इस गौर से देखा कि उसमें कामनी कौशल और नलनी जीवंत के खदोखाल नज़र आ जाएं, तो उसने उन दोनों एक्ट्रेसों पर भी लानत भेजी। वो उनसे कहीं ज़्यादा हसीन थी। उसके मलमल के कुर्ते में जो शबाब था, उसका मुकाबला उसने सोचा कोई भी नहीं कर सकता। तनवीर ने आम चूसने बंद कर दिए और उस लड़की से, जिसका नाम परवीन था, इश्क लड़ाना शुरू कर दिया। शुरू में उसे बड़ी मुश्किलात पेश आईं, इसलिए कि इस लड़की तक रसाई तनवीर को आसान नहीं मालूम होती थी। फिर उसे अपने वालिदैन का भी डर था। उसके अलावा उसे ये भी यकीन था कि वो उससे मुल्तफ़ित होगी या नहीं। बहुत देर तक वो इन्हीं उलझनों में गिरफ्तार रहा। रातें जागता, झाड़ों की पस्त कद झाड़ के पास जाता, मगर वो नज़र ना आती। घंटों वहाँ खड़ा रहता। वो बारिश वाला मंजर जो उसने देखा था आंखें बंद करके जहन में दोहराता रहता।
بہت دنوں کے بعد آخر اس کو ایک روز اس سے ملاقات کا موقع مل گیا۔ وہ اپنے باپ کی کار میں گھر سے کسی کام کی غرض سے جا رہا تھا۔ پروین سے اس کی مڑ بھیڑ ہو گئی۔ وہ کار اسٹارٹ کر چکا تھا۔ ساتھ والی کوٹھی میں سے تنویر کے خوابوں کی شہزادی نکلی۔ اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ وہ موٹر روک لے۔ تنویر گھبرا گیا۔ ہر عاشق ایسے موقعوں پر گھبرا ہی جایا کرتا ہے۔ اس نے موٹر کچھ ایسے بھونڈے انداز میں روکی، اس کو زبردست دھچکا لگا۔ اس کا سر زور سے اسٹیئرنگ وہیل کے ساتھ ٹکرایا، مگر اس وقت وہ شراب کے نشے سے زیادہ مخمور تھا۔ اس کو اس کی محبوبہ نے خود مخاطب کیا تھا۔ پروین کے ہونٹوں پر گہرے سرخ رنگ کی لپسٹک لگی ہوئی تھی۔ اس نے سرخ مسکراہٹ سے کہا، معاف فرمائیے گا، میں نے آپ کو تکلیف دی۔ بارش ہو رہی ہے، تانگا اس دور دراز جگہ ملنا محال ہے، اور مجھے ایک ضروری کام سے جانا تھا۔ آپ میرے ہمسائے ہیں، اس لیے آپ کو یہ زحمت دی۔ تنویر نے کہا، زحمت کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ میں اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ آپ سے میرا تعارف تو نہیں، لیکن آپ کو ایک بار دیکھا تھا۔ پروین اپنی سرخ مسکراہٹوں کے ساتھ کار میں بیٹھ گئی اور تنویر سے پوچھا، آپ نے مجھے کب دیکھا تھا؟ تنویر نے جواب دیا، آپ کی کوٹھی کے لان میں، جب آپ اور آپ کے ساتھ ایک اور لڑکی بارش میں نہا رہی تھی۔ پروین نے جب اپنے گہرے سرخ لبوں میں ایک چیخ نما آواز نکالی، ہائے، آپ دیکھ رہے تھے؟ یہ گستاخی میں نے ضرور کی، اس لیے معافی چاہتا ہوں۔ پروین نے ایک ادا کے ساتھ اس سے پوچھا، آپ نے دیکھا تھا کیا؟ یہ سوال ایسا تھا تنویر اس کا جواب نہیں دے سکتا تھا۔ آئیں بائیں شائیں کر کے رہ گیا۔ جی کچھ نہیں، بس آپ کو، میرا مطلب ہے کہ 2 لڑکیاں تھیں جو بارش میں نہا رہی تھیں اور خوش ہو رہی تھیں۔ میں اس وقت آم چوس رہا تھا۔ پروین کے گہرے سرخ لبوں پر شریر مسکراہٹ پیدا ہوئی۔ آپ آم چوستے کیوں ہیں؟ کاٹ کر کیوں نہیں کھاتے؟ تنویر نے موٹر اسٹارٹ کر دی۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ اس سوال کا جواب کیا دے، چنانچہ وہ گول کر گیا۔ آپ کو میں کہاں ڈراپ کر دوں؟ پروین مسکرائی، آپ مجھے کہیں بھی ڈراپ کر دیں، وہی میری منزل ہوگی۔ تنویر نے یوں ہی محسوس کیا کہ اسے اپنی منزل مل گئی ہے۔ لڑکی جو اس کے پہلو میں بیٹھی ہے اب اسی کی ہے، لیکن اس میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ وہ اس کا ہاتھ دبائے یا اس کی کمر میں 1-2 سیکنڈ کے لیے اپنا بازو حائل کر دے۔ بارش ہو رہی تھی، موسم بہت خوشگوار تھا۔ اس نے کافی دیر سوچا۔ موٹر کی رفتار اس کے خیالات کے ساتھ تیز ہوتی گئی۔ آخر اس نے ایک جگہ اسے روک لیا، جذبات سے مغلوب ہو کر اس کو اپنے ساتھ چمٹا لیا، اس کے ہونٹوں سے اپنے ہونٹ پیوست کر دیے۔ اس کو ایسا محسوس ہوا کہ وہ کوئی بہت ہی لذیذ آم چوس رہا ہے۔ پروین نے کوئی زحمت نہ کی، لیکن فوراً تنویر کو یہ احساس بڑی شدت سے ہوا کہ اس نے بڑی ناشائستہ حرکت کی ہے، اور غالباً پروین کو اس کی یہ حرکت پسند نہیں آئی۔ چنانچہ ایک دم سنجیدہ ہو کر اس نے کہا، آپ کو کہاں جانا ہے؟ پروین کے چہرے پر یوں خفگی کے کوئی اثرات نہیں تھے، لیکن تنویر محسوس کر رہا تھا جیسے وہ اس کے خون کی پیاسی ہے۔ پروین نے اسے بتا دیا کہ اسے کہاں جانا ہے۔ جب وہ اس جگہ پہنچا تو اسے معلوم ہوا وہ رنڈیوں کا چکلا ہے۔ جب اس نے پروین کو موٹر سے اتارا تو اس کے ہونٹوں پر گہرے لال رنگ کی مسکراہٹ بکھر رہی تھی۔ اس نے کولہے مٹکا کر ٹھیٹھ کسبیوں کے انداز میں اس سے کہا، شام کو میں یہاں ہوتی ہوں، آپ کبھی ضرور تشریف لائیے۔ تنویر جب بھونچکا ہو کر اپنی موٹر کی طرف بڑھا تو اسے ایسا لگا کہ وہ بھی کسی قصبی عورت ہے، وہ بھی ایک قصبی عورت ہے جسے وہ ہر روز چلاتا ہے۔ اس کی لال بتی لپسٹک ہے جو پروین نے ہونٹوں پر تھپی ہوئی تھی۔ وہ واپس اپنی کوٹھی چلا آیا۔ بارش ہو رہی تھی اور تنویر بے حد مغموم تھا۔ اس کو ایسا محسوس ہوا کہ اس کی آنکھوں کے آنسوں بارش کے قطرے بن کر ٹپک رہے ہیں۔